बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनगिनत मौज़ात अता किए, लेकिन जिन मौज़ात का जिक्र कुरान पाक में किया गया है, इन मौज़ात में एक बहुत बड़ा मौज़ा वाक़या मिराज है, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी। बनी इसराइल की आयत नंबर 1 है, जिसका तर्जुमा है, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा ले गई। नाज़रीन, इस वाक़े की तफसील को इस वीडियो में हम सही बुखारी की हदीस से जानेंगे। नाज़रीन, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कुरैश ने मेराज के वाक़े को जुटलाया तो मैं हतीम में खड़ा हो गया। नाज़रीन, हतीम वो एरिया है जो कि खाना काबा से मुंसलिक है, और ये वही एरिया है जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हज़रत हाजरा और अपने नौबलूद बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के पनाह में छोड़ा था। नाज़रीन, रसूलुल्लाह फरमाते हैं, मैं हतीम में खड़ा हो गया, अल्लाह ताला ने मेरे लिए बैतुल मुक़द्दस को रोशन कर दिया और मैंने उसे देखकर कुरैश को उसके निशानातों आसार बयान करना शुरू कर दिए। ये सही बुखारी की हदीस नंबर 3886 है। नाज़रीन, लफ्ज़ मिराज के मायने चढ़ने के हैं और वाक़या मिराज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमानों पर चढ़ना मुराद है। ये मौजज़ा 27 रजब 10 नबी को पेश आया। इस साल को आमुल हुज़न भी कहते हैं, चूँकि इसी साल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा की वफ़ात हुई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीफ़े क़ल्ब के लिए आपको मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस तक का सफ़र करवाया और फिर बैतुल मुक़द्दस से आसमानों की सैर करवाई। उलमाए सल्फ़ व हक़ का इस बात पर इजमा है कि मौज़ा हालत बेदारी में जिस्म और रूह दोनों की मौजूदगी में हुआ, और इस मौज़े को 28 के करीब सहाबा ने रवायत किया है। चूँकि ये मौज़ा हालत बेदारी में हुआ, इसलिए ये मौज़ा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर तमाम अम्बिया पर फ़ौक़ियत साबित करता है। नाज़रीन, सही बुखारी की एक और हदीस के मुताबिक वाक़या मिराज को इस तरह बयान किया गया है कि हज़रत मालिक ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे वाक़या मिराज यूँ बयान फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं हतीम में लेटा हुआ था, जब मेरे पास जिब्रील अमीन आए और मेरा सीना चाक किया और फिर मेरा दिल निकाला और एक सोने का तश लाया गया जो ईमान से भरा हुआ था। इससे मेरे दिल को धोया गया और पहले की तरह सीने में रख दिया गया। इसके बाद एक जानवर लाया गया जो घोड़े से छोटा और गधे से बड़ा था और सफ़ेद रंग का था। मुझे इस पर सवार किया गया और जिब्रील मुझे लेकर आसमान दुनिया पर पहुँचे और दरवाज़ा खुलवाया तो पूछा गया, कौन साहब हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बतलाया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिब्रील से फिर पूछा गया, इनको बुलाने के लिए आपको भेजा गया था? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ। तो जवाबन कहा गया, खुशामदीद, क्या ही बबरकत आने वाले मेहमान हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मैं अंदर गया तो मैंने वहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को देखा। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये आपके जद्दे अमजद आदम अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने उनको सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया और कहा, खुशामदीद, नेक बेटे और नेक नबी। जिब्रील ऊपर चढ़े, दूसरे आसमान पर पहुँचे और वही मामला दोहराया गया जो पहले आसमान पर पेश किया आया। फिर मैं अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद थे। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये यहया और ईसा हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया, इन दोनों ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, खुशामदीद, नेक नबी और नेक भाई। यहाँ से जिब्रील अलैहिस्सलाम मुझे लेकर तीसरे आसमान की तरफ चढ़े और दरवाज़ा खुलवाया। यहाँ पर भी पहले और दूसरे आसमान वाला मामला दोहराया गया। मैं जब अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मौजूद थे। जिब्रील ने फरमाया, ये यूसुफ़ हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया और फरमाया, खुशामदीद, नेक नबी और नेक भाई। इसी तरह चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, पाँचवें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उन्होंने भी कहा, खुशामदीद, नेक नबी और नेक भाई। जब मैं आगे बढ़ा तो वो रोने लगे। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रोने का जो जिक्र आया है वो मुआज़ल्ला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद की बिना पर नहीं था, बल्कि अपनी उम्मत पर रहमत के लिए था। किसी ने पूछा, आप रो क्यों रहे हैं? तो उन्होंने फरमाया, मैं इस बात पर रो रहा हूँ, ये मेरे बाद नबी बनाकर भेजा गया, इसकी उम्मत के लोग मेरी उम्मत से ज़्यादा होंगे। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम मुझे लेकर सातवें आसमान की तरफ गए। जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमाते। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपके जद्दे अमजद हैं, इन्हें सलाम कीजिए।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے سلام کیا تو انہوں نے جواب دیا اور فرمایا خوش آمدید نیک نبی اور نیک بیٹے۔ پھر سدرۃ المنتہا کو میرے سامنے کر دیا گیا۔ ناظرین، سدرۃ المنتہا کو اس لیے سدرۃ المنتہا کہا جاتا ہے کیونکہ یہ فرشتوں کے لیے علم و معرفت کا آخری مقام ہے اور اس جگہ سے آگے کسی کا گزر نہ ہو سکا۔ یہ شرف صرف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی حاصل ہوا۔ رسول اللہ فرماتے ہیں سدرۃ المنتہا کو میرے سامنے کر دیا گیا، میں نے دیکھا کہ اس کے پھل مقام ہجر کے مٹکوں کی طرح بڑے بڑے ہیں اور اس کے پتے ہاتھی کے کان کی طرح ہیں۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا یہ سدرۃ المنتہا ہے، وہاں میں نے 4 نہریں دیکھی، 2 باطنی 2 ظاہری۔ باطنی نہروں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سلسبیل اور کوثر کی نہریں ہیں۔ رسول اللہ فرماتے ہیں میں نے جبریل سے پوچھا یہ کیا ہیں؟ جبریل نے جواب جو 2 باطنی نہریں ہیں وہ جنت سے تعلق رکھتی ہیں اور 2 ظاہری نیل و فرات ہیں۔ پھر میرے سامنے بیت المعمور کو لایا گیا۔ ناظرین، بیت المعمور کعبہ اللہ کے اوپر آسمان والوں کا قبلہ ہے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں وہاں میرے سامنے ایک گلاس میں شراب اور ایک میں دودھ اور ایک میں شہد لایا گیا، میں نے دودھ کا گلاس لے لیا تو جبریل نے فرمایا یہی فطرت ہے اور آپ فطرت پر قائم ہیں اور آپ کی امت بھی۔ پھر مجھ پر 50 نمازیں فرض کی گئیں اور میں واپس ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پوچھا کس چیز کا آپ کو حکم ہوا؟ میں نے بتلایا روزانہ 5 وقت کی نماز کا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا لیکن آپ کی امت میں اتنی طاقت نہیں ہے، آپ سے پہلے میرا واسطہ لوگوں سے پڑ چکا ہے اور بنی اسرائیل کا مجھے تلخ تجربہ ہے۔ آپ اپنے رب کے حضور دوبارہ جائیں اور اپنی امت پر تخفیف کے لیے درخواست کیجیے۔ چنانچہ میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں دوبارہ حاضر ہوا اور تخفیف کی درخواست کی تو 10 نمازیں کم کر دی گئیں۔ پھر میں واپسی پر موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پھر وہی بات کی، میں دوبارہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ چنانچہ میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں دوبارہ حاضر ہوا اور تخفیف کی درخواست کی تو 10 نمازیں کم کر دی گئیں۔ پھر میں واپسی پر موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو انہوں نے پھر وہی بات کی، میں دوبارہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اس 10 وقت کی نماز کم کر دی گئی۔ یہی معاملہ بار بار پیش آیا، دوبارہ پیش ہوا تو روزانہ صرف 5 وقت کی نمازوں کا حکم باقی رہا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو آپ نے دریافت کیا اب کیا حکم باقی رہا؟ میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتلایا کہ روزانہ 5 وقت کی نمازوں کا حکم ہوا ہے۔ فرمایا آپ کی امت اس کی بھی طاقت نہیں رکھتی، میرا واسطہ آپ سے پہلے لوگوں سے پڑ چکا ہے اور بنی اسرائیل کا مجھے تلخ تجربہ ہے، اپنے رب کے دربار میں پیش ہو کر تخفیف کے لیے عرض کیجیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب تعالیٰ سے بہت سوال کر چکا ہوں، اب مجھے حیا آتی ہے اور اب میں انہی پر راضی ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر جب میں وہاں سے گزرا تو آواز آئی، میں نے اپنا فریضہ جاری کر دیا اور اپنے بندوں پر تخفیف کر دی۔ ناظرین، یہ صحیح بخاری کی احادیث کا مفہوم ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ ناظرین، واقعہ معراج کی تفصیل میں بہت سی احادیث کی کتابیں موجود ہیں، تفصیل کے لیے شاہ ولی اللہ کی تقی کتاب حجت البالغہ کا مطالعہ بھی کیا جا سکتا ہے، جس میں واقعہ معراج کو بہت تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ ناظرین، 5 نمازیں تعداد کے لحاظ سے 5 ہیں جبکہ اجر و ثواب کے لحاظ سے 50 ہیں۔ یہ امت محمدیہ کی خصوصیات میں سے ہے کہ ان کو ایک نیکی کرنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، اسی طرح 5 نمازیں پڑھنے پر 50 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ ناظرین، اس واقعے سے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کی فوقیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اور یہ معلوم ہوتا ہے کس طرح اللہ رب العزت نے اپنے محبوب خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکمل کائنات پر فوقیت دی اور ان کو تمام زمان و مکان سے آزاد کائنات کی سیر کروائی، جو کہ سراسر معجزہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس کا کوئی ثانی نہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دوبارہ مت بھولیے تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو پہنچے۔ شکریہ۔